नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप और आपके अहले खाना सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने यूट्यूब चैनल सच्चे राही के प्लेटफार्म से जो पैगाम लेकर आए हैं वो है कि हम सब देश प्रेमी हैं, सब देश से अक़ीदत और मोहब्बत रखने वाले हैं, सब अपने वतन पर मर मिटने वाले हैं। लेकिन चंद सालों से इस देश प्रेमी पर हुकूमत के ज़रिए से शक की नज़र डाली जा रही है और बहुत से लोगों को 124A जिसको हम सेडिशन लॉ भी कहते हैं के ज़रिए उसके मातहत मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं। आज बात दरअसल ये समझानी है कि आज के इस मुल्क जमहूरी मुल्क हिंदुस्तान के अंदर, इस आज़ाद हिंदुस्तान के अंदर अगर कोई शख्स हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई बात कहता है या किसी लीडर किसी हाकिम के ख़िलाफ़ वो अपनी राय का इजहार करता है तो उसको देशद्रोही साबित करने की कोशिश की जाती है और उस पर 124A के तहत मुकदमा दर्ज किया जाता है। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा नुकसान इस वक्त इस हिंदुस्तान को हो रहा है कि जिसकी वजह से हमारे इस मुल्क की प्यार मोहब्बत का जो एक माहौल था वो ख़त्म हो रहा है और जो एक इजहार राय जो जमहूरियत का एक अहम जुज़ होता है उसको दफन किया जा रहा है और उस इजहार राय को जो है उसको सलब किया जा रहा है, उसको ख़त्म किया जा रहा है। सही बात यह है, आपको अगर मालूम हो, आप हजरात में से बहुत से हजरात जानते हैं कि चंद सालों से या यूँ कहिए कि 10 सालों से इसके तहत 124 के तहत बेशुमार मुकदमा दर्ज किए गए हैं। सिर्फ झारखंड के अंदर 2017 से 2018 तक 10,000 गरीब आदिवासियों पर मुकदमा दर्ज किया गया, देशद्रोही मुकदमा दर्ज किया गया, सिर्फ इस वजह से कि वो अपने हुकूक की लड़ाई लड़ रहे थे, अपनी मांगे कर रहे थे, अपनी मुतालबात रख रहे थे। तो चुनांचे इस वजह से उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया। और आपने अभी हरियाणा के अंदर देखा कि कुछ किसानों पर सिर्फ इस वजह से मुकदमा दर्ज किया गया कि वो सूबाई वजीर के सामने अपनी बात रख रहे थे, अपने मुतालबात रख रहे थे। नाज़रीन, ये बहुत ज़्यादा नुकसान इस वक्त इस मुल्क को हो रहा है और इस कानून 124A के मातहत सेडिशन लॉ के पसपुश्त इसके पीछे खेल खेला जा रहा है या यूँ कहिए कि एक आवाज़ को दबाने की कोशिश की जा रही है। नाज़रीन, मैं बता देना चाहता हूँ कि दो चीज़ें अलग अलग हैं। किसी हुकूमत के ख़िलाफ़ बोलना, उस पर तनकीद करना, उसके गलत बात को गलत और सही को सही कहना, ये देशद्रोही के तहत नहीं आती या ये 124A के तहत नहीं आती है। ये तो अपनी इजहार राय है। हर आदमी को जमहूरी एतबार से इस हक का हक हासिल है कि वो अपनी बात रख सके, वो तनकीद कर सके। लेकिन हाँ, अगर वो देश के खिलाफ बोलता है, देश के खिलाफ कुछ प्लानिंग रचता है तो वो देशद्रोही होगा और उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी, ये कानूनन जुर्म है। लेकिन अगर कोई शख्स वो हुकूमत के खिलाफ बोलता है, किसी हाकिम किसी लीडर के तहत बोलता है, उस पर तनकीद करता है, उसके गलत बात को गलत कहता है तो यह कानूनन जुर्म नहीं है। लेकिन हमारे इस मुल्क हिंदुस्तान के अंदर चंद सालों से ऐसा ही हो रहा है कि दोनों चीज़ों को मिला दिया गया है। अगर हम हुकूमत के खिलाफ कुछ बात कहते हैं या किसी लीडर के खिलाफ कुछ बात बोलते हैं, उसके गलत बात को हम गलत भी अगर कहते हैं तो उसको देशद्रोही साबित कर दिया जाता है और उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया जाता है। जबकि हम अपने इस मुल्क हिंदुस्तान से बाहर के कवानीन को अगर देखें, बाहर के सिस्टम और बाहर के लॉ को अगर हम देखें दूसरे देशों के, तो वहाँ ये चीज़ें नहीं हैं। मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि अभी आपने देखा गुज़िश्ता साल अमेरिका के अंदर कितना हंगामा हुआ और डोनाल्ड ट्रंप जो वहाँ के सदर थे उनके खिलाफ लोगों ने और वहाँ की आवाम ने कैसे कैसे जुमले कहे, उनको मुतासिब कहा गया, इसी तरीके से उनको बदकिरदार कहा गया, न जाने कैसे कैसे अल्फाज से उनको नवाजा गया। लेकिन उसके बावजूद भी, इतने एहतजाज के बावजूद, इतने हंगामा के बावजूद, जबकि देश की संपत्ति को भी नुकसान पहुंचा, लेकिन किसी के खिलाफ कोई देशद्रोही मुकदमा दर्ज नहीं हुआ और किसी के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की गई इस एतबार से कि वो हुकूमत के खिलाफ बोल रहे थे। इसी तरीके से आपने देखा कि 2003 के अंदर अमेरिका ने इराक पर चढ़ाई की और अमेरिका की तायद बरतानिया हुकूमत ने की, लंदन की हुकूमत ने अमेरिका की तायद की कि हाँ आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, आपने इराक पर चढ़ाई की। तो चुनांचे जब लंदन की हुकूमत ने अमेरिका को सपोर्ट किया और उसकी तायद की
تو لندن کے عوام نے برطانیہ حکومت کے خلاف، لندن کی حکومت کے خلاف سڑکوں پر اتر کر احتجاج کیا اور یہ کہا کہ آپ غلط بات کہہ رہے ہیں۔ تو چنانچہ اتنا ہنگامہ ہوا لندن کے اندر، لیکن برطانوی حکومت کی جانب سے کسی ایک فرد کے اوپر، کسی ایک ویکتی کے اوپر بھی کوئی مقدمہ درج نہیں ہوا۔ لیکن ایک طرف ہمارا یہ ہندوستان ہے کہ یہاں اگر کوئی اپنی بات پیش کرتا ہے، کسی کے خلاف اگر کوئی بولتا ہے تو اس پر دیش دروہی کا مقدمہ درج کر دیا جاتا ہے۔ ابھی اگر یہ کہا جائے کہ یہ 7 سال جو بی جے پی حکومت کے گزرے ہیں، ان 7 سالوں کے اندر اظہار رائے، جو ایک رائے کی ظاہر کرنے کی، اس کو اظہار کرنے کی جو ایک آزادی ہوتی ہے، اس کو ختم کر دیا گیا، اس کو چھین لیا گیا، تو یہ غلط بات نہیں ہے۔ ابھی ایک رپورٹ سے معلوم ہوتا ہے کہ پچھلے 10 سال کے اندر 405 افراد پر مقدمہ درج کیا گیا 124 اے کے تحت۔ 124 کے انڈر میں 405 افراد پر مقدمہ درج کیا گیا، جن میں سے 96% لوگوں پر، 96% جو مقدمہ درج ہوئے ہیں وہ 2014 کے بعد کے ہیں۔ 96% 2014 کے بعد مقدمے درج کیے گئے۔ اور ایک رپورٹ سے معلوم ہوتا ہے جس کو پڑھ کر رونا آتا ہے اور افسوس ہوتا ہے کہ ان میں سے 405 افراد میں سے جن پر مقدمہ درج ہوا، ان میں سے 300 افراد ایسے ہیں کہ جنہوں نے یوگی پر تنقید کی یا مودی پر تنقید کی یا ان کے خلاف کوئی بات بولی تو اس پر مقدمہ درج کر دیا گیا۔ تو آج ہم اس چینل کے پلیٹ فارم سے یہی پیغام دینا چاہتے ہیں اپنے حکمرانوں سے اور اپنے ادھیکاریوں سے، اپنے سرکار کی کرسیوں پر بیٹھنے والے اپنے نیتاؤں سے اور اپنے پی ایم سے اور اپنے سی ایم سے یہی بات پیش کر دینا چاہتے ہیں کہ خدا کے واسطے اس قانون کی آڑ لے کر وہ حق بولنے والوں کے خلاف مقدمے درج نہ کریں۔ اگر ایسا ہوگا تو اس ملک جو قانون ہے، جو سنویدھان ہے، اس کا جنازہ نکل جائے گا، اس پر رونا آئے گا، افسوس کیا جائے گا، اور اس سے بہت بڑا نقصان اس ملک کو پہنچے گا۔ یہاں کی جمہوریت ختم ہو جائے گی، یہاں کی پیار محبت کی جو تہذیب ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور جو ایک پیار محبت کا جو ایک ماحول ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ تو ہم بڑے ہی ادب کے ساتھ اپنے حکمرانوں سے اور اپنے پی ایم، اپنے سی ایم سے اور ہر ایک ویکتی سے، ہر ایک ادھیکاری سے بڑے ہی ادب کے ساتھ درخواست کرتے ہیں کہ ہم اس کرسی پر بیٹھ کر اپنے قلم سے، اپنے زبان سے کوئی ایسا عمل نہ کرے جو ظلم بنتا ہو، کسی پر ظلم نہ کرے، کیونکہ اگر ہم یہاں چند دن بیٹھ کر ہم ظلم کے مطابق فیصلہ کریں گے، ظلم کریں گے لوگوں پر بیٹھ کر، چاہے وہ ہماری مائیں ہوں، بہنیں ہوں، وہ بوڑھے ہوں، نوجوان ہوں، کوئی بھی ہو، اگر کسی بھی دھرم، کسی بھی سماج کا سے تعلق رکھنے والا وہ فرد ہے، ظلم ہے، جس پر بھی ظلم کیا جائے گا وہ ظلم کہلائے گا۔ اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ چند دن کی ترقی ہوتی ہے، چند دن کی چاندنی ہوتی ہے، اپنے اس وقت کو غنیمت سمجھے اور اپنے قلم، اپنے زبان، اپنے عمل سے کوئی ایسا عمل نہ ہو کہ جس کے ذریعے سے ہم دوسروں پر ظلم کرنے والے شمار ہو۔ اور خصوصاً اس قانون کی آڑ میں، اس قانون کے آڑ میں 124 اے جس کو ہم سیڈیشن لا بھی کہتے ہیں، اس قانون کے آڑ میں خدا کے واسطے سچ بولنے والوں کو، حق بولنے والوں کو اور صحیح بات بولنے والوں کو ان کی آواز کو نہ دبایا جائے، بلکہ جو ایک سنویدھان اور جو قانون جو آزادی دیتا ہے اظہار رائے کی، اس قانون کی اس کو چھوٹ دی جائے، کیونکہ جب صحیح کو صحیح کہنے والے اور غلط کو غلط کہنے والے جب تک باقی رہیں گے، جب تک نظام صحیح چلتا رہے گا، اور جب ہر ایک آدمی غلط کو بھی صحیح کہنے والا بن جائے تو پھر نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آپ اس بات سے اتفاق رکھیں گے اور ہمارا یہ پیغام دوسروں تک پہنچائیں گے۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ ہمارے اس ملک کو اور یہاں کے رہنے والے ہر ایک فرد کو اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مصیبتوں سے، پریشانیوں سے اور تمام ظلم و زیادتی سے اللہ تبارک و تعالیٰ محفوظ رکھے، اور یہ ہمارا وطن، ہمارا ملک ہندوستان ترقی کرے اور خوب ترقی کرے، دوسروں سے آگے بڑھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا ماحول، ایسے حالات یہاں پیدا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔